का गला कट गया, ये पतंग उड़ाते हैं ना, हाँ तो मोटरसाइकिल पे बेटा मेरा जा रहा था, अच्छा तो उसका ना दौर फिरने से वो गला कट गया। अच्छा, आपके बेटे का गला कट गया है? गला कट गया है भाई। अच्छा, खुदा की कसम मैं शहर छोड़ना चाहता हूँ या खुदकुशी करना चाहता हूँ, इतना मुझे परेशान किया हुआ कर्ज वालों ने। चाचा उस साइड से आ जाओ। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। चाचा कैसे हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। ये रक्शे पे क्या हुआ है? ये खराब हो गया खान साहब। खराब हो गया है? हाँ जी, अच्छा हाँ जी, खराब हो गया है। इधर सवारी उतारने गया था, हाँ उधर से वापसी आते इधर खराब हो गया है, अच्छा तो धक्का लगा कर इधर छाँव पे आ गया हूँ, हाँ, तो इधर देख रहा हूँ क्या खराबी हो गई है। तो ये सांस क्यों चढ़ा है? सांस में दमे का मरीज हूँ, अच्छा बीमार हूँ, अच्छा, दमे का मरीज हूँ। तो ये रक्षा आपका अपना है या किसी का है? ये बेटा जी किसी का है, अल्लाह ताला सलामत रखे, ये किसी का रिक्शा है। हाँ मैं 600 रुपया तारीख पे रेंट पे चला रहा हूँ, हाँ शाम को रुपया 800 1000 रुपया कमा के ले जाता हूँ। हाँ, तो पहले मेरे पास अपना रिक्शा था, अच्छा मैं पहले रिक्शा अपना चलाता था, अच्छा तो मैं मसला बन गया। पहले मैंने बच्चे की शादी की, हाँ उसके बाद 2 महीने बाद मेरे ना बच्चे का गला कट गया। ये पतंग उड़ाते हैं ना, हाँ तो मोटरसाइकिल पे बेटा मेरा जा रहा था, अच्छा तो उसका ना दौर फिरने से वो गला कट गया। अच्छा, आपके बेटे का गला कट गया है? गला कट गया है बेटे का, तो उसका ना ये सब ये पट्टे पुट्टे कटे गए, ये सिर्फ शहर बच गई। तो उसके ये चीज क्या है? ये पट्टे कट गए ना, ये गर्दन के जो पट्टे होते हैं ना, अच्छा ये कट गए दौर फिरने से, अच्छा शहर बच गई। उसके बाद मैं इलाज कर रहा हूँ बेटे का, वो रिक्शा भी बेच दिया मैंने, और मेरे घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं है। अभी किसी वक्त रोटी पकती है, किसी वक्त नहीं पकती है। मैं बहुत मजबूर हूँ खान साहब। वो कर्ज वालों ने मुझे बहुत परेशान कर रखा है, जिनका कर्ज देना है वो मुझे आकर गालियां देते हैं, धक्के मारते हैं। मैं उनसे कर्ज किस चीज के लिए लिया था? वो बच्चे के इलाज के लिए, जो बच्चे का गला कट गया था ना, हाँ? उसके लिए मैंने 3-4 लाख रुपया कर्ज लिया, और बच्चा में माशाल्लाह ठीक हो गया। बच्चे के लिए जो बकरे की नाली है ना, वे डालकर डॉक्टरों ने, अच्छा, इधर बकरे का वो डाला है? हाँ, बकरे की वो नालियां डाल के ना बच्चा तो बच गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं 3-4 लाख का मकरूज हो गया हूँ, परेशान हूँ। आज अभी आपका दिहाड़ी लगा है या नहीं लगा, ये बताओ। अभी नहीं लगा है दिहाड़ी। एक सवारी उतारा था, 300 की सवारी उतारा, तो 320 रुपए की गैस डलवा ली है। अच्छा, ये आपके साथ रह गया है? हाँ, ये रह गया, बाकी गैस डलवा ली है। भाई मैं आपके साथ मिलता हूँ, सही है आप? हाँ, मैं आपके साथ मिलता हूँ। शेयर का राशन कितने का आता है एक महीने का टोटल? एक महीने का राशन तो कम से कम 15-20 हजार रुपए का आता है। 15-20 हजार का? हाँ, 15-20 हजार का राशन आता है, जिससे मेरा महीना चलता है। एक महीना चलता है? हाँ जी। अच्छा, तो वो मेरे बच्चे हैं, वो अपना, सर मुझे इनकी जरूरत है, मुझे कर्ज वालों की जरूरत है। इसकी दिहाड़ी मुझे नहीं मिल, ये तो मैं 200-400 रुपए ले जाता हूँ, उनसे मैं 2 किलो आटा ले लेता हूँ, सब्जी ले लेता हूँ। 7 में का मरीज हूँ, मेरी बेटी जवान है, बीवी मेरी बीमार है, शुगर की मरीजा है, तो मैं परेशान हो गया। नहीं, राशन का तो चलो, राशन तो कर लेना, अभी 3.5-4 लाख रुपए है वो तो मतलब बहुत ज्यादा है, लेकिन ये कि इसमें राशन तो आपका हो जाएगा ना? राशन तो हो जाएगा सर, जो मेरे घर आकर गालियां देते हैं, मुझे मारते हैं, मैं उनका क्या करूंगा? मुझे तो राशन की जरूरत नहीं है, ये तो मैं 200-400 रुपया कमा कर शाम को खा लेता हूँ, किसी वक्त भूखे सो जाते हैं, किसी वक्त खा लेते हैं, ये तो राशन खा लूंगा। जो मैंने कर्ज देना उनका क्या करूं? मुझे बहुत बेइज्जत करते हैं लोग, गालियां देते हैं।
میں ان سے پریشان ہوں، مجھے اس سے نجات دلوا دو، خدا کے لیے مہربانی ہے آپ کی، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو، مجھے قرض سے نجات دلا دو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، پھر میں مر بھی جاؤں تو مجھے کوئی، میں آگے جا کر خدا کا دینے دار نہ ہوں۔ یہ اور یہ اس میں چاول راشن وغیرہ ہے؟ وعلیکم السلام، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ برابر ہو؟ ادھر یہ وہ اس طرح دیکھتے ہو ہر چیز کو، کیا کیا دیکھ رہے ہو؟ میڈیکل اسٹور پہ دکھا ہے، میڈیکل اسٹور، میڈیکل اسٹور؟ بیمار ہو؟ گولی لینا تھا، کیا ہوا ہے آپ کو؟ یہ پاؤں میں زخم تھا، اچھا، گولی ختم ہو گئی، اس کے لیے نکلا ہوا ہے۔ تو ادھر تبلیغ میں آئے ہو؟ ہاں تبلیغ مرکز میں آئے ہو؟ کدھر سے آئے ہو؟ باجاوڑ سے۔ باجاوڑ سے آئے ہو؟ تو آپ کو تو ہاسپٹل لے کے جائیں گے، آپ کو ہاسپٹل لے کے جائیں گے؟ نہیں ابھی فی الحال صرف گولی ختم ہو گیا، ہاں تو یہ لینا تھا۔ تو ادھر میڈیکل اسٹور تو ادھر نہیں ہے؟ نہیں ہے، ہاں وہ تو دور ہے، کتنا دور جانا پڑے گا۔ چلو ٹھیک ہے، آ جاؤ، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ نہیں ٹھیک ہے، نہیں میں آپ کو لے کے جاتا ہوں میڈیکل اسٹور پہ، پھر میں آپ کو مرکز پہ اتار دوں گا۔ نہیں وہ مسئلہ نہیں ہے، نہیں آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ چاچا، آپ اللہ کی خدمت کر رہے ہو اور ہم آپ کا خدمت نہ کریے، ہو سکتا ہے؟ یہ امیر سے اجازت نہیں ہے نا۔ نہیں امیر سے آپ جلدی 5 منٹ میں آنا، ادھر نزدیک ہے، ویسے گاڑی میں تو نزدیک ہے، پیدل تھوڑا سا دور ہے، اگر پیدل آپ پیدل جا رہے ہو تو پیدل پھر تھوڑا سا دور ہے، آ جاؤ 2 منٹ میں آ جاتے ہیں۔ چلو پھر وہ ایسے کرے گا، وہ امیر سے اجازت مانگے گا، اس طرح تو نہیں جا سکتا۔ چلو پھر ایک کام کریں گے، اگر آپ نے میرے ساتھ نہیں جانا ہے پھر ایک کام کریں گے، اچھا پھر یہ گولی مجھے دے دے، میں آپ کو لے کر آتا ہوں۔ آپ کو بھی آپ دور آنا پڑے گا نا، تو آپ بیٹھ جاؤ نا میرے ساتھ، امیر کی کتاب سے اجازت ہے، ہم نے بولا ادھر ہی ہوں گا، ٹھیک ہے۔ اجازت میں امیر صاحب کو کہوں گا کہ ادھر میڈیکل اسٹور نہیں تھا، میں نے اس کو لے کے گیا، میں مرکز میں، اس طرح بہت تبلیغ والے آتے ہیں، اس کا میں خدمت کرتا ہوں۔ اللہ خوش رکھے، اللہ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، یا گولی مجھے دو یا بیٹھ جاؤ میرے ساتھ، بس 2 باتیں ہیں، 2 باتوں میں آپ نے ایک ماننا ہوگا، ہاں جو 2 باتیں ہیں، آ جاؤ بیٹھ جاؤ۔ کرے گا یار، امیر صاحب سے اجازت نہیں مانگا۔ چلو کوئی نہیں، امیر صاحب کو میں کہہ دوں گا، آ جاؤ بیٹھ جاؤ۔ اجازت نہیں رہے، وہ سلمنگ لال شو بے دگا یا سواگا۔ نہیں چاچا، ادھر ہی نزدیک ہی ہے، کوئی اتنا دور نہیں ہے، گاڑی میں 5 منٹ میں جائیں گے، باہر مین روڈ پہ ہے، جلدی واپس آئیں گے۔ ادھر اجازت نہیں ہے سر، تو گولی ہے، آپ کو ضرورت ہے تو وہ تو لینا ہے، وہ تو ہے نا، آپ کا بات صحیح ہے۔ چلو مجھے گولی دو، گولے پر چلو، ہاں میں یہ دو یہ 6 دانا یہ لانا ہے، 10 دانا صرف یہ لانا ہے بس، 6 دانا اور 10 دانا۔ چلو آپ مرکز پہ ہوں گے، واپس نہ جاؤ نا، یہ تو گول ہے، ادھر سے جاؤ، ادھر سے، ہاں ادھر سے جاؤ۔ اوکے مہربانی، میں 10 منٹ میں واپس آیا۔ اللہ جزا خیر دے، آمین۔ اللہ باز رکھے۔ وہ دوسرا کدھر ہے؟ اندر ہے، نہانے کے لیے گیا ہے، یہ آپ کا ہو گیا گولی، دونوں ڈبے ہیں، دیکھ لے، نہیں تھوڑا لانا تھا نا، نانا پورا ڈبا لے کر آیا، کھاؤ۔ پیسے کتنے؟ پیسے یہ پہلے تو یہ پکڑو نا، یہ اور یہ اس میں چاول راشن وغیرہ ہے، تو آپ کے پاس خرچہ ہے؟ ہاں ہے، شکر ہے۔ نہیں صحیح بتاؤ، اگر خرچہ نہیں ہے وہ میں دے سکتا ہوں، ہاں چلو بس دعائیں کرنا، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بس دعائیں کرنا چاچا، بہت شکریہ، مہربانی۔